السلام عليكم عبد الرحمن، خبركم شمالي وزيرستان د نوو برېښو والا ده. الحمدلله ماشاءالله 10 بچونه دغې راوړي دي او ماشاءالله ښه صحتمند دي او ماشاءالله 7 بچونه چې دغې راوړي دي دا دی. ماشاءالله 7 بچونه چې دغې راوړي دي 7 نه 8 بچونه دي ماشاءالله دا ښه صحتمند دي. الحمدلله ما 8 جوړې راوړي په دا کې درې ماشاءالله درې بچونه راوړي دي انشاءالله دا نیره کراس دي دا څه ورځې کې انشاءالله دغه یار د باندې پات دي ماشاءالله ښه صحتمند دي 8 بچونه دغه دي الحمدلله. دا نمبر ده 0332 42 54 954 دغه د نمبر ده. که چېرې چا رابطه کوله د کاروبار چا غوښتو د یوې جوړې نه شریکېږي ماشاءالله ښه تسلي بخش کاروبار ده الحمدلله. که چېرې چا د کاروبار کړلو جیمي رابط فارم شمالي وزیرستان میران شاه اګریمنټ انشاءالله جمشید حاجي صاحب ورسره وکړو او نمبر د کیم په هغه کې وشاله دا د مو نمبر ده په نامه د سره رابطه کوه انشاءالله اګریمنټ کپنه ورسره کو کپنه انشاءالله ادباری کپنه د غریب خلکو کې کاروبار ده. والسلام. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि किसी का भला हो जाए। भला ये कि लोगों के पैसे स्टक होंगे, बेचारे परेशान होंगे, मुझसे रब्ता कर सकेंगे, रब्ता नहीं होगा। 0300 वाला भी मेरा व्हाट्सअप ब्लॉक, 0311 वाले भी ब्लॉक। अब दुआ करें 0301 वाला ब्लॉक ना हो जाए। 0301 294 खैर नंबर तो मेरे सारे 294 ही है। 29499494 कोड चेंज होता है। तो 2 व्हाट्सअप ब्लॉक हो गए, तीसरा अभी ब्लॉक नहीं होने देंगे। जिनको रिप्लाई कम आ रहा है वो भी नाराज़ नहीं होना, क्योंकि हज़ारों मैसेज का रिप्लाई करने से भी व्हाट्सअप जानते कि बड़ा बिजनेसमैन है, पैसों का व्हाट्सअप API बिजनेस API क्यों नहीं खरीदता। हालांकि व्हाट्सअप बिजनेस API के लिए हमें लैपटॉप की ज़रूरत होती है और मैं तो चलते फिरते लोगों से रब्ता करता हूँ। लैपटॉप साथ लेके नहीं जा सकता, जेब में कैसे लैपटॉप, ड्राइविंग में लैपटॉप कैसे, तो मजबूरी है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सब लोगों को पता चले कि 0301 294 मेरा RG व्हाट्सअप चल रहा है। RG क्या पक्का ही, वो 2 व्हाट्सअप वो मेरे ख्याल में पक्के ब्लॉक हो गए। सब लोग अपने पास से नंबर को सेव करें ताकि जो भी न्यूज़ अपडेट आती है वो मैं स्टेटस पे लगाता हूँ, वो भी आप तक पहुँचे। तो इसको लाजमी शेयर करें। कभी आपको शेयर करना नहीं बोला, लेकिन इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करें। इसके से पहले भी आपने वीडियो देखी होगी, इसको लाजमी शेयर करें। दूसरी बात है व्हाट्सअप पर अपना नाम और शेयर करना भेजिए, आपको फ्री ट्रेनिंग भेजता हूँ ताकि आप काम सीखें। नोट कमेंट जज़ाकल्लाह।